बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में भी हम हस्ब मामूल वोकैबुलरी वर्ड्स और उनके मानी सीखेंगे, क्योंकि जितने ज़्यादा से ज़्यादा अल्फाज आपके ज़हन में होंगे उतने बेहतर तरीके से आप ये ज़बान समझ सकेंगे और बोल सकेंगे। स्टार्ट करते हैं। आर्बाइट्सप्लात्स काम की जगह। आर्बाइट्सप्लात्स काम की जगह। इंग्लिश में कहेंगे वर्क प्लेस। आर्बाइट्सप्लात्स। फ्रो औरत खातून। फ्रो औरत खातून। वोमेन इंग्लिश में कहेंगे वोमेन। फ्रो। बीमारी क्रंकाइट। क्रंकाइट बीमारी। डिजीज़ इंग्लिश में कहते हैं डिजीज़। क्रंकाइट ये उसकी पुरानी बीमारी है। क्रंकाइट। समन बीज। समन बीज से इंग्लिश में सीड कहते हैं। समन। मिथ हिम उसके साथ। मिथ हिम उसके साथ। विद हिम। मिथ हिम। सिंबल निशानी अलामत। सिंबल निशानी अलामत। मिथ हिम उसके साथ। विद हिम सिंबल निशानी अलामत। इंग्लिश में भी इसे सिंबलिक बोलते हैं। मुस्टन ज़रूर करना। मुस्टन ज़रूर करना। मस्ट डू इंग्लिश में कहेंगे मस्ट डू। मुस्टन। इख्तिताम एंडे। एंडे इख्तिताम अंजाम दी एंड। एंडे। दासलांड ज़मीन। दासलांड ज़मीन। दी लैंड इंग्लिश में कहते हैं दी लैंड। दासलांड। वो चला गया एरिस्ट गेगांगन। एरिस्ट गेगांगन वो चला गया। ही लेफ्ट इंग्लिश में कहेंगे ही लेफ्ट या ही गॉन, आप ऐसे भी कह सकते हैं। गेन से निकला है गेगांगन, जिसका मतलब होता है चला जाना। विर्द कॉमेन आएगा। विर्द कॉमेन आ जाएगा, यानी कि वो चला गया है तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं, वो आ जाएगा। विर्द कॉमेन इंग्लिश में कहते हैं वेलकम। वेलकम। विर्द कॉमेन। वी लांगे कब तक। वी लांगे कब तक। हाउ लॉन्ग। वी लांगे कब तक। हाउ लॉन्ग। उसके बाद नेक्स्ट है औरत जगह। औरत जगह खाने की जगह, काम करने की जगह, बैठने की जगह। बैठने की जगह वैसे सिट्स प्लाट्स कहते हैं। औरत जगह या प्लाट्स जगह। प्लेस इंग्लिश में कहेंगे प्लेस। औरत जगह। ज़ुबान तामीर करना। ज़ुबान तामीर करना। मुतर वालदा। मुतर वालदा इंग्लिश में कहेंगे मदर। मुतर मदर। हासिल करना बिकॉमेज। बिकॉमेज हासिल करना। गेट इट। गेट इट बिकॉमेज। पीछे रखना ज़ुरिक हाल्टन। ज़ुरिक हाल्टन पीछे रखना। होल्ड बैक। होल्ड बैक पीछे रखना। ज़ुरिक हाल्टन। रेख्ते हाथ दायां हाथ। रेख्ते हाथ दायां हाथ। राइट हैंड इंग्लिश में कहते हैं राइट हैंड। रेख्ते हाथ दायां हाथ। मेसन नापना तोलना। टू मेयर। मेसन नापना तोलना। क्लार साफ। क्लियर वाजे। क्लार वाजे क्लियर साफ। श्वेरन कसम खाना। श्वेरन कसम खाना। टू स्वीयर इंग्लिश में कहते हैं टू स्वीयर। श्वेरन कसम खाना। ओफ गेशरीबन लिख दिया। ओफ गेशरीबन लिख दिया। रोट डाउन। रोट डाउन ओफ गेशरीबन। शरीबन होता लिखना। ओफ गेशरीबन लिख दिया। इस गाब आईने पाउजे वक्फा हो गया। इस गाब आईने पाउजे वक्फा हो गया। देर वाजे ब्रेक। देर वाजे ब्रेक। इस गाब आईने पाउजे वक्फा हो गया। दोस्ती फ्रेंडशाफ्ट।
فرینڈشافٹ دوستی، فرینڈشپ انگلش میں کہتے ہیں فرینڈشپ، فرینڈشافٹ فرینڈ دوست، فرینڈشافٹ دوستی، فرینڈشپ۔ برائٹ وسیع، برائٹ وسیع انگلش میں کہتے ہیں وائٹ، برائٹ۔ ناز ناک، نوز، ناز ناک نوز، ووٹ غصہ، ناراضگی ووٹ، اینگر انگلش میں کہیں گے اینگر، ووٹ۔ لیرم شور، لیرم شور، نائز، لیرم۔ انفراگے درخواست، ریکویسٹ، انفراگے درخواست، ریکویسٹ۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے گیبراختاٹ لے آیا، گیبراختاٹ لے آیا، ہیز براٹ انگلش میں کہتے ہیں ہیز براٹ، لے آیا، گیبراختاٹ۔ انفراگے درخواست، ریکویسٹ، گیبراختاٹ لے آیا، ہیز براٹ، وہ شخص میرے لیے کھانا لے آیا، ہیٹ گیبراخت مائن ایسن، ہیز براٹ۔ اس کے بعد ہے نیکسٹ اس نے کیا، اے ٹاٹیس، اے ٹاٹیس اس نے کیا، اس نے کر دیا، ہی ڈڈ انگلش میں کہتے ہیں ہی ڈڈ اے ٹاٹیس۔ اور مزید، اونڈ میر، اونڈ میر اور مزید، اونڈ اور میر مزید، زیادہ، اینڈ مور، اینڈ مور اور زیادہ۔ بڑھنا، واکسن، بڑھنا، واکسن، ٹو گرو، ٹو گرو، اسے پرورش پانا کے معنی میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، پرورش پانا، واکسن، پودے بڑھنے، بچوں کا بڑھنا۔ ان لاگے پودا، ان لاگے پودا، پلانٹ انگلش میں کہتے ہیں پلانٹ، ان لاگے۔ دس اوگے آنکھ، دس اوگے آنکھ انگلش میں کہتے ہیں دی آئی، دس اوگے آنکھ۔ ایروار سوس میٹھا تھا، ایسوار سوس میٹھا تھا، اٹ واز سویٹ، اٹ واز سویٹ میٹھا تھا، ایروار سوس، آنکھ، دس اوگے، میٹھا تھا، ایسوار سوس، اٹ واز سویٹ۔ مینلخ مذکر، مینلخ مذکر، ماسکولائن انگلش میں کہتے ہیں ماسکولائن، مینلخ مذکر۔ تبدیلی، فیر اینڈرونگ، فیر اینڈرونگ تبدیلی، چینج انگلش میں کہتے ہیں چینج، فیر اینڈرونگ۔ مکان کی تبدیلی، کام کی تبدیلی یا جگہ کی، شہر کی تبدیلی، فیر اینڈرونگ تبدیلی۔ لخت روشنی، لائٹ، لخت روشنی، لائٹ۔ اوس گلوشت بجھا ہوا، اوس گلوشت بجھا ہوا، ایکسٹنگوشڈ انگلش میں کہتے ہیں ایکسٹنگوشڈ، اوس گلوشت۔ کوئی بھی، کوئی بھی، ایرگنٹ جمانڈ، ایرگنٹ جمانڈ، کوئی بھی، اینی ون انگلش میں کہتے ہیں اینی ون، ایرگنٹ جمانڈ۔ کیرسے شمع، کیرسے شمع، کینڈل، کیرسے شمع، کینڈل۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، امید کرتے ہیں بلکہ یقین کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ جلد نئے لیسن کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کے بارے میں اپنے کمنٹس کا اظہار بھی ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ، اوف ودرسن، ایک گڈ بائے۔